अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आमिर मियाँ और एस्ट्रो होप। आज हम बात करेंगे 2024 के इल्मुल अदाद के मुताबिक इसकी क्या सिलसिला बनता है, इसके मामले में इसके असरात क्या होंगे, अदाद क्या है, थोड़ी सी तफसील जो है ना इसको पहले हम डिस्कस करेंगे कि जैसे आप जानते हैं कि दुनिया में तो हिसाब किताब करने के लिए बहुत सारे उलूम जो राइज हैं, जिनमें इल्मुल अदाद का न्यूमरोलॉजी का भी एक बहुत अहम हिस्सा है और लोग बहुत ज़्यादा इससे फ़ायदा भी उठाते हैं, इससे पेशेंगोइयाँ भी करते हैं, इसके बारे में अपने ख़यालात का इजहार भी करते हैं, तजर्बात को भी शेयर करते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है ना, अब देखना ये है कि ये 2024 के बारे में जो भी कुछ है, इससे हम अपने मुख्तलिफ़ मनसूबों में, ज़ाती मामलात में, कारोबार में और ज़िंदगी के दीगर जो शोबे हैं उनमें हम किस तरह से इससे फ़वाइद हासिल कर सकते हैं, या बिफ़ोर टाइम हम प्लानिंग करके मेंटली प्रिपेयर्ड होकर किस तरह से अपने आप को आगे बढ़ा सकते हैं। इसके बारे में बात करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने चैनल सब्सक्राइब कर लिया हुआ है तो बहुत शुक्रिया, नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक कर लीजिएगा, वीडियो भी यकीनन आपको पसंद आएगी तो उसके बाद फिर इसको भी शेयर कर लीजिएगा। और सबसे ज़रूरी बात है कि ये सारा कुछ सुनने के बाद जब आप वीडियो पूरी सुन लेंगे तो फिर बहुत कुछ सवाल आपके जहन में आ सकते हैं, तो उसके लिए आप नीचे अपना कमेंट बॉक्स में अपना लिख सकते हैं, अपने तासरात, अपने जज्बात का इजहार कर सकते हैं। कोई हमारे लिए रहनुमाई की बात है ज़रूर बताइएगा। अब पहुंच गए जी हम जिन अफराद का, जिन साहबान का जो है ना ज़ाती अदद 4 बन रहा है इस साल में 2024 में। अब उनके लिए वन लाइनर क्या है कि सख्त मेहनत और जदोजहद। इस साल में तो बिल्कुल आपको जो है ना वो सुस्ती का मुजाहरा नहीं करना है, अपने आप को एक्टिव करना है और अपने टारगेट के हसूल के लिए जदोजहद भी बहुत ज़्यादा करनी है, स्ट्रगलिंग होना चाहिए पूरा साल। तो यूँ समझिएगा जैसे बुजुर्ग कहते हैं ना कि अमली इक़दामात करने के लिए, प्रैक्टिकल एक्शन के लिए अपनी कमर कस लें। इस साल जो है ना अपने मुस्तकबिल की मजबूत बुनियाद रखिएगा। अगर बुनियाद रख चुके हैं तो उसको ज़्यादा मजबूत बनाने की कोशिश कीजिएगा। आपका जो नंबर आ रहा है ना वो आपको ज़िंदगी के तमाम पहलू जो हैं, एक डायरेक्शन नहीं है कि पैसे का है, रूहानियत का है, नहीं, घर में सोशल लाइफ भी आपकी है, बाकी साहबान भी आपके साथ हैं तो उनमें आपको जो है वो मजबूत बुनियाद करने के लिए मुख्तलिफ़ एक्शन आपको करना पड़ेंगे। छोटी मोटी परेशानियां जो हैं अगर उनको आपने नज़रअंदाज करने की कोशिश की तो वही परेशानियां आपकी तरक्की की राह में रुकावट बन जाएंगी। इसलिए लेकिन ये नहीं है कि अपना सारा वक्त उन्हीं पे लगा दें। ठीक है, छोटी मोटी बात की फ़र्क छोड़ें उनको, और अपनी ज़िंदगी की जो तवील मुद्दती है, फॉर द लॉन्ग रन जो आपने प्लान किया हुआ है, उसके अपनी जो स्ट्रेटजी इख्तियार की हुई है या बनाई हुई है उसको जो है ना वो सामने रखें, अमल करें उस पर, और अपनी ज़िंदगी के अगले जो है ना मरहले के लिए अपने आप को एक्टिव करके ज़रूरी बुनियादों पर जो कुछ भी करना पड़े वो ज़रूर करिएगा, बल्कि कर गुजरिएगा, लेकिन अमली तौर पर, ज़ुबानी कलामी या सोचों के हद तक नहीं है। तो इसका मतलब ये भी हो सकता है कि आपको पहले से ज़्यादा पेशा वराना तौर पर काम करना पड़ेगा, लफंटरियाँ छोड़ना पड़ेंगी, आपको सुस्ती का जो मुजाहरा है उससे जान छुड़ाना पड़ेगी, ताकि आपकी जो मिलने वाली नई ज़िम्मेदारियां हैं या आपके पुराने जो मामलात हैं और जो दरपेश मसाइल हैं उन सबको इकट्ठे करके आपको लेके चलना है। जिससे ज़्यादा ज़रा वज़नी हो सकता है, ज़्यादा आपकी हिम्मत हौसले से ज़्यादा बोझ भी हो सकता है, लेकिन परेशानी वाली कोई बात नहीं है, क्योंकि आप बहुत मजबूत हैं और बस आपकी ईगो जागना चाहिए, आपको ज़रा अपने आप को स्ट्रॉन्ग समझना चाहिए। और ये इसके साथ साथ ये है कि कानूनी मसाइल भी आ सकते हैं, जायदाद और इस तरह के दीगर मसाइल भी आपकी तवज्जो के मुतकाज़ी हो सकते हैं इस साल में। इसलिए इस तरफ भी जो है ना वो आपने तवज्जो रखनी है, आपके जहन में ये चीज़ें रहनी चाहिए, मिस नहीं करना आपने इनको। और इसके साथ ये मशवरा ये है कि जैसे ही ये इस तरह के कोई मसाइल आपके सामने आए उसको आप ज़रा लिंगर ऑन नहीं कीजिएगा, फौरी तौर पे अच्छे तरीके से जो भी आपके पास वसाइल हैं उनको हल करने की कोशिश कीजिएगा। इस साल की जो तवानाइयाँ मामूल से हट के ज़ाती तौर पर आप पे असरअंदाज हो सकेंगी, क्योंकि आप तमाम जो मामलात हैं उनके पीछे जो काम अंजाम दे चुके हैं आप पहले से, या उनके बैक एंड पे जो कुछ हो रहा है आप उसको समझने की कोशिश में शायद आपका टाइम ज़्यादा जो है वो गुजर भी सकता है, या अगर आप वहाँ बैक एंड पे मौजूद हैं तो सामने जो कुछ भी आएगा फिर आपके लिए कोई मसला नहीं होगा। ये तो यकीनन हर तरह से जानता है कि जी बग़ैर मेहनत के कामयाबी जो है वो सिर्फ़ किताबों कहानियों में होती है। तो आपने भी ऐसी ख्वाबो ख्याल में नहीं जाना, क्योंकि बल्कि
یہ ایسا سب کا ایک قسم کا آپ کو اس سال میں ملے گا کہ جس سے آپ ہر سال میں بار بار اس سے فائدہ اٹھا سکیں گے. اور اس کا یہ بھی مطلب نہیں ہوتا کہ جو بھی کام آپ کر رہے ہیں وہ سارے ناممکن ہیں یا انتہائی مشکل ہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے. اور جب آپ یہ جان لیں گے کہ مجھے محنت کر کے ہی، کوشش کر کے ہی منزل حاصل کرنا ہے، تو یقیناً پھر فوری فائدے آپ کو ملنے شروع ہو جائیں گے. اور جب فوری فائدے بھی ملیں لیکن مستقل جو بنیادوں پہ کام ہے، تو آپ نے شارٹ کٹ نہیں سر تک کرنا کہ جی بس آپ کے جو دیر پا منصوبے ہیں وہ درمیان میں رہ جائیں، بس آپ وقتی طور پہ تھوڑا سا فائدہ لے کے سائڈ پہ نکل جائیں. ایسا نہیں ہے، اس کو لمبے چلنے دیں، کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. قدرت کی طرف سے جو بھی آپ کو کچھ اشارے کنائے جیسے ہوتا ہے نا، خواب میں کوئی علامت مل جاتی ہے، کسی دوست نے بات کی، کوئی آئیڈیا وہ اپنا ڈسکس کر رہا تھا، آپ کے ذہن میں کلک کر گیا، کبھی آپ نے کہیں کوئی ویڈیو دیکھ لی، اس میں کوئی آئیڈیا ایسا تھا، تو یہ ساری چیزیں آپ کے ذہن میں رہیں گی. اس کو آپ استعمال کرنے کی بھی کوشش کریے گا اور اپنے حالات کے مطابق اس پہ امپلیمنٹ اپنے آپ کو کرنے کے لیے تیار رکھیے گا. اور دوسری صورت میں کیا ہے کہ اگر حالات پہ آپ توجہ نہیں دیں گے تو یقیناً پھر آپ کو قربانی دینا پڑے گا. اس میں سب سے پہلی جو قربانی آئے گی وہ آپ کی اپنی ذاتی آزادی کی ہوگی. تو اس لیے یعنی بہت زیادہ ذمہ داری آپ کو اختیار کرنا پڑے گی. سوشل لائف آپ کی جو ہے ذرا کم سے کم ہوتی چلی جائے گی، ایلیمنیٹ ہو سکتے ہیں آپ. تو اس لیے صحیح معنوں میں اپنے آپ کو آزاد کرنے کے لیے آپ کو سب سے پہلے اپنی ذات اور اپنے جو کام کیے ہوئے ہیں ان کے لیے آپ کو ذمہ دار ہونا پڑے گا. آپ نے کیا کیا، جو کیا تھا اس کا رزلٹ کیا آیا. اگر پازیٹیو آ گیا بہت اچھا ہے، اس کو آگے بڑھا لیجیے گا. اگر غلط آیا ہے تو اس سے سبق سیکھیے گا، جان چھڑائیے گا، سائڈ پہ ہٹ جائیے گا اور اس طرح سے دوبارہ کام ایسا نہیں کیجیے گا. تو اس سال جو ہے آپ کو اپنی خاندانی زندگی اور اپنے کاروباری جو ساتھیوں پر آپ نے انحصار کر کے کچھ کام کیے تھے اس پہ آپ کو بہت زیادہ توجہ دینی ہو، کیونکہ وہاں آپ کی توقع کے مطابق شاید وہ کام پورا نہ ہو سکے. کچھ لوگ جو آپ کی صلاحیتوں کے بارے میں خاصا عرصہ آپ کے بارے میں جو غلط فہمیوں کے شکار رہے ہیں کہ بھی آپ کے بارے میں نیگیٹو میں بات کر رہا ہوں کہ بہت سارے آپ کو اسی طرح سے انڈر اسٹیمیٹ بھی کرتے رہے، لیکن اب ان کو آپ کی ذہانت اور معاملہ فہمی کا بخوبی احساس ہو جائے گا. ان کو پتہ چل جائے گا کہ آپ بڑے کروک ہیں، بڑے ذہین ہیں، بڑے معاملہ فہم ہیں. ایسا کچھ مسئلہ نہیں ہے کہ آپ کے اندر اہلیت نہیں ہے. آپ کی اہلیت سب پہ جو ہے نا وہ بھاری پڑے گی انشاءاللہ. بہت سے لوگوں کے تحفظ کے لیے محتاط منصوبہ بندی کرنے کے نتیجے میں آپ اپنے کاروبار، خاندان اور کاروباری شراکت دار جو ان کے ساتھ مکمل تعاون جو ہے نا وہ بھرپور جو ہے نا تعلقات استوار کرنے کے لیے، تاکہ آپ کو تعاون حاصل رہے تو استوار کرنے کے لیے آپ خاصے متحرک رہیں گے. لیکن کسی بھی حالت میں اگر کوئی بیماری آتی ہے، اس کی علامات آتی ہیں، تو یقیناً آپ اس کو نظر انداز نہیں کیجیے گا. بے شک آپ کی نظر میں وہ ہلکی پھلکی ہو، کو آپ نے گھریلو ٹوٹکا کرنا ہو ذرا سا، لیکن کوشش کیجیے گا کہ کسی پروفیشنل سے مشورہ کر کے اپنا علاج کیجیے گا تاکہ آپ کے باقی معاملات اس سے سفر نہ کریں. تو جب آپ کی صحت کی بات آئے گی تو یقیناً اس وقت آپ کو ایسی چیزوں کا خاص خیال رکھنا ہوگا. صحت مند کھانا کھانا ہوگا، جسم کو متحرک رکھنا ہوگا، اپنے آپ کو یہ ساری چیزیں لینے کے لیے مناسب آرام بھی کرنا ہوگا. یہ نہیں ہے کہ 24 گھنٹے کام ہی کرنا ہے، آرام بھی آپ کو پراپر طریقے سے کرنا ہوگا. بالکل ایسے ہی ہے جیسے کوئی گاڑی ہوتی ہے، اس کو آپ ریسٹ دیں گے، ہیٹ اپ ہو جاتی ہے، آرام بھی کریے گا، اس کی ٹیوننگ بھی کروائیے گا، آئل بھی پراپر ٹائم پہ چینج کیجیے گا، اس کی دیکھ بھال بھی کیجیے گا. تو اپنے جسم کی یہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو جو انجن دیا ہوا ہے، یہ گاڑی دی ہوئی ہے، اس کا بھی اسی طرح سے آپ کو خیال رکھنا ہے. تو یقیناً آپ کے معاملات سفر نہیں ہوں گے. اگر کبھی صحت کا معاملہ آئے گا تو یقین کیجیے گا کہ صرف آپ کی ذات نہیں، آپ کے سارے معاملات، آپ کا فیملی، آپ سے ریلیٹڈ جتنے لوگ ہیں وہ سارے کے سارے جو ہے نا وہ اس کی زد میں آ جائیں گے. تو مشکل ہو جائے گا پھر اس کو سنبھلتے جیسے ایک دن کا بخار ہو تو اگلے کئی مہینے تک اس کے اثرات نہیں جاتے. تو اسی طرح آپ کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. تو یہ تھا سال کا مکمل احوال. اس کے ساتھ ہی عامر میاں اور ایسٹروب کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.